बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज आपको पता है कि जुमेरात का रोज़ है और मैं हर जुमेरात को आपको वजीफ़ा जो है वो एक नया बताता हूँ। आज का वजीफ़ा इसमें आज़म भी है बाज़ बुज़ुर्गान दीन के मुताबिक, और ये बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है। मुश्किलात के लिए पहाड़ जितनी अगर मुश्किलात हों तो उनको भी दूर कर देता है। इंसान को कश्फ जो है उसका कश्फ बहुत तेज़ हो जाता है। इसी तरह वो मसाइब व आलाम जो पहाड़ों के बराबर हो वो भी ख़त्म हो जाती हैं। और अगर कोई आदमी समझे कि जो मेरी मौजूदा पोजीशन है, कारोबार में है या वैसे किसी ओहदे पे है, ये हमेशा के लिए बरकरार रहे, उसका भी फ़ायदा इस आज के वजीफ़े से होगा। और इसी तरह 7 पुश्तों तक इसके असरात मुरतब होते रहेंगे। आने वाली नस्लें भी इससे फैज़याब होती रहेंगी। इसका पढ़ने वाला जो है दुनिया से चला भी जाए, उसकी औलाद पोते पोतियों तक ये फैज़ जो है वो जारी रहेगा। तो ये इसमें आज़म जो है ये अल्लाह ताला का सिफ़ाती इसमें पाक है। या क़य्यूम, ये इसम जलाली है। इसके आदाद 127 हैं। इसका मतलब होता है, क़य्यूम का मतलब होता है हमेशा कायम रहने वाला, कायम रखने और हमेशा संभालने वाला। एक बात ज़हन में रखें, अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो हमेशा से है, हमेशा रहेगी। और जो उसका मकाम मर्तबा या जो उसकी कुदरत है वो हमेशा से थी, हमेशा कायम रहेगी। ना उसमें कोई इजाफ़ा हो सकता है, ना कमी हो सकती है। ना हम उसको मुकम्मल तौर पे इंसानी सोच के दायरा इख्तियार से ये बाहर है कि उसकी ज़ात और उसकी हस्ती किस तरह कायम है, उसका हम तसव्वुर कर सकें, चूँकि हम उसको देख नहीं सकते। एक ही ज़ात है जिसने अल्लाह ताला को अपने दिमाग की आँखों से देखा था, और वो ज़ात मोहम्मद मुस्तफ़ा खातुल अंबिया इमामुल अंबिया मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। इसके अलावा ना किसी नबी में से किसी ने बराह रास्त अल्लाह ताला को इस तरह देखा, और ना किसी वली ने, और ज़ाहिर अंबिया ने देखा तो औलिया कैसे हो सकते हैं। अपनी शान के मुताबिक उसका जो कुर्ब है अल्लाह का, वो अपने अपने दर्जात के मुताबिक ज़रूर लोगों ने हासिल किया। तो क़य्यूम जो है ये ऐसा ज़बरदस्त वजीफ़ा। और आपको पता है हमारे माजी करीब में ही एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे, सूफ़ी बरकत अली साहब अल मुस्तफ़ीद दारुल एहसान वाले। उनका तो वजीफ़ा ये है, या हय्यो या क़य्यूम। आपको पता है उनके सारे मुरीद सारा दिन रात यही पढ़ते रहते हैं। ये ऐसा ज़बरदस्त वजीफ़ा है कि अगर इसको आप सही तौर पे पूरी सिद्क़ नीयत के साथ बावुज़ू होकर और जो कबायर से इज्तनाब करते हों तो अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से फिर इसकी जो नेमतें वो हासिल होती हैं। सबसे पहले मैं अर्ज़ कर दूं कि मुश्किलात और मुहिम्मात का हल, कोई मुहिम है, किसी पे जाना है, ये हमारे फ़ौजी जवानों के लिए भी है, जंग के हालात हों या वैसे किसी मुहिम पे हों, और हमारे और ऑफिशियल जो किसी मुहिम पे जाएं और कोई ख़तरात हों। इसी तरह अगर किसी को पहाड़ जैसी कोई बुलंद मुसीबत या प्रॉब्लम आ जाए तो 1560 मरतबा अव्वल आखिर दरूद पाक के साथ 40 दिन तक आदमी इसका जो है वो विर्द करे। 40 दिन ख़त्म होने पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे तो इंशाअल्लाह ताला देखेंगे कि बड़ी से बड़ी मुहिम जो है, अगर वो पहाड़ थी तो वो बिल्कुल एक ज़र्रा बन जाएगी आपके सामने। अल्लाह ताला के अस्माए पाक जो हैं, इनकी एक एनर्जी और इनमें एक कुव्वत है, और अहले नज़र जो है वो देखते हैं उस कुव्वत को, उस एनर्जी को। तो सबसे ज़्यादा तासीर जो है वो तो अल्लाह ताला के अस्माए पाक की है। इसी तरह अगर बंदे की मुश्किल हल हो जाए और वो चाहे कि उसी पे वो कायम रहे हमेशा के लिए, जो उसको पोजीशन मिल गई है, तो 777 मरतबा रोज़ाना जो है अव्वल आखिर दरूद पाक के साथ इसको पढ़ता रहे। और अगर इसको 49 दिन तक मुस्तकिल पढ़े तो फिर वो देखेंगे कि और बरक़ात कितनी उसको हासिल होती हैं। इसी तरह अगर कोई आदमी चाहता है कि मेरा जो कारोबार है, जो मैं कर रहा हूँ बिज़नेस, इसमें कोई कमी ना आ जाए, उतार चढ़ाव मार्केट में रहता है, लोग परेशान होते हैं, कहते हैं ये हमारा कारोबार बहुत अच्छा था अब नीचे चला गया, खुदा करे फिर ये जो उरूज मिला हुआ है ये कायम रहे। तो उसके लिए बहुत आसान वजीफ़ा है, रोज़ाना 101 मरतबा या क़य्यूम 40 दिन तक पढ़े और अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़े। और उसके बाद 40 दिन तक 41 मरतबा रोज़ाना सुबह की नमाज़ के बाद या इशा की नमाज़ के बाद जो है इसका विर्द करे। या क़य्यूमों का देखे जो पोजीशन इस वक्त है वो हमेशा कायम रहेगी।
اسی طرح کسی کو اپنی طرف مائل کرنے کا لیکن جائز طریقہ سے ہو، کوئی ناجائز سوچ نہ ہو. کسی کو مثلا خامند بیوی کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتا ہے، بیوی خامند کو مائل کرنا چاہتی ہے، ماں باپ اولاد کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتے ہیں، اولاد ماں باپ کو چاہتی ہے، بھائی بھائی کو چاہتا ہے، کوئی رشتہ دار کوئی دوست جو ہے ان کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتے ہیں، کسی افسر کو ماتحت اپنی طرف مائل کرنا چاہتا ہے، تو اس اسم پاک کو 707 مرتبہ روزانہ اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھے گا. انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ 7 سے 11 دن کے اندر اس آدمی کا معاملہ حل ہو جائے گا، اور جس کو وہ چاہ رہا ہے وہ اس کی طرف مائل ہو جائے گا، اس کا دل اس کی طرف آ جائے گا. اسی طرح اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ میرا کاروبار ہے اس میں مزید ترقی ہو، بزنس میں زیادہ ترقی ہو، تو بہت آسان وظیفہ ہے یہ. 313 مرتبہ بعد نماز عشاء روزانہ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 41 روز تک پڑھے. اور وہ جو میں نے عرض کیا کہ 7 پشتوں تک اس کے اثرات چلے جائیں گے. اس کے ساتھ کوشش کیجئے کہ جو آپ کا جو ہے وہ کاروبار بڑھے تو آپ غریبوں میں کچھ نہ کچھ تقسیم کرتے رہیں، خیرات جو ہے وہ کرتے رہیں. اسی طرح اگر کسی کو کوئی مقدمہ ہے اور وہ بہت پریشان ہے کہ مقدمہ میرے حق میں ہو جائے، تو جب تک مقدمے کا فیصلہ نہ ہو جائے روزانہ نماز عشاء وطروں سے پہلے، وطر بعد میں پڑھے، 2432 مرتبہ اول آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھتا چلا جائے. انشاءاللہ مقدمے میں کامیابی ہوگی، اور اس کے بعد مسلسل اس عمل کو دہراتے رہیں. اسی طرح اگر کسی کا گمشدہ کوئی چیز ہے، کوئی چوری ہو گئی ہے، تو 1510 مرتبہ 7 دن تک یا قیوموں کا ورد کرے اول آخر درود پاک کے ساتھ. گمشدہ چیز واپس آئے گی، یا چور جو ہے وہ خود واپس کر دے گا، یا کوئی اسباب پیدا ہو جائیں گے. اسی طرح حصول مراد کے لیے کوئی مراد ہے، دل میں ایک آرزو ہے کہ یہ کسی طرح پوری ہو، نہیں ہو رہی، سمجھ نہیں آ رہی، 777 مرتبہ اول آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 70 دن تک پڑھے. انشاءاللہ تعالی وہ جو مراد ہے، وہ اولاد کی ہو، وہ کوئی شادی کی ہو، وہ کوئی اور دلی مراد ہو، وہ انشاءاللہ تعالی پوری ہو جائے گی. اسی طرح اس کو مستقل جو ہے یہ وظیفہ اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ اللہ اور رسول کی محبت میرے دل میں گھر کر جائے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میرا ایک تعلق قائم ہو جائے، اور پھر مجھے لطف آنا شروع ہو عبادت پہ، اور کشف آنے والے حالات. ایک ذہن میں رکھیے کہ جو تقدیر ہے اس کو پہلے کئی چیزوں کا پتہ چل جائے گا. تقدیر 2 قسم کی ہوتی ہے، میں عرض کر دوں. ایک ہے تقدیر معلق، جو دعا سے صدقے سے کسی بزرگ کی نگاہ سے ٹل جاتی ہے. ایک ہے تقدیر مبرم، جو اٹل ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہی اس کو بدل سکتا ہے. بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ کاملین جو ہیں وہ بھی تقدیر مبرم میں جو ہے اللہ سے عرض کریں تو بدل جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یقیناً اگر کسی کے لیے دعا کر دیتے تھے اور کریں تو وہ تو یقیناً تقدیر بدل جائے گی. لیکن ویسے تقدیر معلق جو ہے اس کے بارے میں انسان کو پہلے خبر بھی ہو جائے گی، پتہ چل جائے گا. وہ اپنے عزیز رشتہ دار دوست کو کہہ سکتا ہے کہ یہ صدقہ کرو تمہاری بہتر ہے. اس طرح کے بزرگان دین کے واقعات ہمیں ملتے ہیں. اس طرح کی اگر صورت ہو اور اس کو کشف شروع ہو جائے گا اس کے پڑھنے سے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس کے دل میں گھر کرے، ہر وقت دل کرے گا ذکر کرے، درود پاک پڑھے، تو 7000 مرتبہ روزانہ اس کو 120 دن تک پڑھنا ہے اول و آخر درود پاک کے ساتھ. اور اس کے بعد پھر 2 نفل شکرانے کے پڑھ کے غریبوں میں کوئی شرینی تقسیم کر دیں، کچھ کر دیں. انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے ایسی قوت انسان کو حاصل ہو جائے گی کہ حیران کن ہو جائے گی. اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لامحدود وفاداری نصیب فرمائے. ہم سب مل کے زوردار نعرہ لگائیں گے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.